तो सर अस्सलाम वालेकुम मास्टर मागा कासिम और यूट्यूब चैनल एक बार बार शुमारा खुशामदीद बगुम और इटे मौजूद हसन कदजमो नसीम जावेद साहब और कदजना मरदुम मर गुफ्ताब की बाबती नसीम जावेद साहब पुरसान की गना जिपेश चिस्कार मुकत दिगा मो शिंदे नसीम जावेद साहब कलान एक्टर हम बुत राइटर हम बुत दिगा अजदान खुद इस्लामो में खाई कोश करनी अलमा अगर बुकुम को फायदा नहीं है दिगा मा इग्नारी कोई कदम उधर को मो शीरिया खजीबात मुखरी लेकिन भाई दस्तान अजरा मापुर कलम अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम अस्सलाम जोरबा शाह काजिम सर ची मुगिन शुमो सर चिकार मुकदिन सर शुमो जिपेश की दुकानी मोर तस्बीह जाय नमाजी ख्वास्ता ही अस्ता दिगा जिपेश द बाबती तालीम खुबुगिन सर शुमो और तालीम बाद शुमो की फारिग शुबिन चिस्कार कदिन सर द कदम मैदान राफ्तिन एने रकम दबाबती तालीमिया की काजिम साहब मा द 1982 मो मैट्रिक कदिम सही दिगा अल्हम्दुलिल्लाह द मो क्लास की मो बुदी मैट्रिक वाला क्लास इमरोज तकरीबन 90-95% हम जो क्लास फिलवाइज मो तमाम बिसार द खूब मकाम द खूब आला उदा तमाम राइटर मने छे माद मिस्टेकी एक मेजर असद साहब कदमो कातिबु द किस्मो इंटरव्यू शम कदिन एक चंदो स्पेस द चैनल मादे शिस्तान कदमो मेजर असद साहब शिस्तान इंजी अरसे इस्मो के सना इमरोज प्रोग्राम शीरिया खम दरे दो साइरम बुगुन शुमरे हो सर दिगा मित्र आलम मिसबाबुत कदमो नबी जाजीबुत कदमो हबीब साहब बुत क्याली प्रिंसिपली मूसा कॉलेज साइना तमाम वो एक बिसार नामवर आदमा बुद अक्सर शियूरा प्राफ जाकर शरीफी बुद फिलहाल अमेरिका या दिगा भी दोस्तार मा नाम शी याद करम दिगा रिजा वासिक ने जूनियर बुद क्यों ना बिसार खूब मारूफ शायर अज 82 की मो मैट्रिक कदी मज मैट्रिक बाद मा राफ्तम कॉलेज द कॉलेज के सा बस कदोसा एचएसएफ का मुलाकात चुदू वक्त आजारी स्टूडेंट फेडरेशन दमने तंजीम नस्ल 9000 मुगल के दफ्तर शिबुदक जी दिगा दमु दौर इतर दौर बुद की द इनकलाब अफगानिस्तान हम ताजा शुरू शुदा बुद दिगा जमम चुन की एक कौम परस्त स्टूडेंट फेडरेशन बुद व एक कौम परस्त तंजीम बुद दिगा मो बरेजी सफदर तवकली माद इजी मो स्टेज शो कदी बाद अजु कद हुसैन अली सूफी इना का चेयरमैन बुद जवाद इसार जना बुदक दिगा इना ये सूफी वक्त की लियाकत चंगेजी लियाकत के जी रोल खजैर मने माइंदर खंतमा मने अलखातू मने ज्यादातर रोली आबाई रमो मकदूर लियाकत आबाई मशहूर बुद्धी है ये सक्करामात कोयटा मैट्रिक बाद बजी कदी की मिलाव शुद ये सूफी बजी ड्रामा याजरगी निविश्ता शुरू कर दिगा कद मौसीकी काती कैसा मो अवलन दफा मो मने तारीख याजरा अजमने तंजीम नस्ल हजारा प्लेटफॉर्म में हजारे स्टूडेंट फेडरेशन मो स्टेज ड्रामा शुरू करी वो बिसार मर्दुम ज्यादा पजीराई रहे मने जी तकरीबन द कोयटा एगो हॉल एगो कॉलेज एगो यूनिवर्सिटी उतरनी है कि मो तो शो ना कदबाशी सेरेना होटल गिरफ्ता चिल्ड्रन एकेडमी साइंस कॉलेज डिग्री कॉलेज बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी मुसालाना तकरीबन मो स्टेज शो मुकदी दिगा दो जमान दाऊद सरखोशम ताजा ताजा दम्बुर याद गिरफ्ता बुद रजब इदरीस ना दिगा ना म्यूजिक का संभाल के बुद उस्ताद गजनफर अली ना मंजूर लालीज ना इना पूरा एक टीम बुद्देश हां ने ना म्यूजिक व ड्रामा दिगा बाद अजू की चंद देर बाद मो एक मुअस्ससा हुनरी हजारेगी फरहंगी हजारेगी मुअस्ससा फरहंगी हजारेगी उर जोर कदी दिगा तेज अजू मो खालिक शहीद एक हिस्टोरिकल ड्रामा कदी बिसार खूब मर्दुम पजीराई खत दिगा एक चंद प्रोग्राम बाज एक दिन मैचित ग्रुप ऑफ आर्ट्स मौजूद कदी मनेजो का समो शबी तरन्नुम या 2 से 4 5 अमी तर सालाना मो प्रोग्राम मुकदी बजोमाख प्रोग्राम मुकदी द बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी दिगा मी तर मा एक चंद पीटीवी मंदिम द पीटीवी रेडियो स्टेशन खमाजी 1984 था 2006 के समय स्क्रिप्ट राइटर बुदु मने रेडियो पाकिस्तान द हजारेगी प्रोग्राम मा स्क्रिप्ट निसम कदम डायलॉग अभी चमन लाला यू बेग साहिब बाज़ चमन लाला बिसार मशहूर बुद एक चमा बान बोले रेडियो ड्रामा मुकदन ना हां ना नुना खूब जरा फौत को पसिन कैसा मोहम्मद अली इख्तियार साहब कदी की मुकदग मरहूम मोहम्मद अली इख्तियार कदी हुसैन अली सूफी लेकिन स्क्रिप्ट मो निसम कदी दिगा एज अ राइटर द पीटीवी ड्रामास में चली रहा द मितर द रेडियो मो चंद ड्रामा मुटिम को द रेडियो खुवाइस ओवर वाला ड्रामा में चला दिगा द पीटीवी में से स्क्रिप्ट दे दो मैं एक स्क्रिप्ट कार शुदा 7वां सिक्का वो चली रहा ड्रामेज में शकील साहब उर्दू ड्रामा दिगा लावेजी अफसाना माने इस्लाम कदम शायरी अभी तक नज्म वगैरह दिगा मने अफसाना इसमें किताब में छाप शुद वापसी के बाद वापसी का सफर
वापसी का सफर वापसी का सफर है वापसी के बाद एक सीरियल लिखी बदक शकील की दमने जुम बसियार अहम रोल दर्सम राइटिंग शम मने जो एक रेजा पेजा रोलम चिबुद जी दिगे नमी अजी तालीम बाद दिगे इनमी सरगर्मिया बुद टेलीग्राफ ऑफिस माजुन रिटायर हुदum az metric बाद मा मुतर एक सर्विस मुकदम की खर्चा मर्चा बुलशुना सही दिगे बादन मा एमए जर्नलिज्म को मज बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी दिगे वक्त आलम मिसबाज ना इराकस द फलसफा बुद मा ताजा मास कम्युनिकेशन अमु डिपार्टमेंट की वाशु द दुमना बेच मो बदी दिगे वलना बे जमी बेरा गोरीज ना बुद जी जी दिगे नि राइला दुरानीज ना इना की पासची मादी अजमो राइला दुरानी इना एक साल अजमो जूनियर हुदा दिगे अजुवाद बस एक चंद साल बाद इने की अजनामा मा दक बुरूरी वाला कादिर नाइल इजना इनाम द मने जर्नलिज्म ना खैर अजमो बाद मा दिगे मो दुमना पेज मो बदी मने जर्नलिज्म मने मास कम्युनिकेशन दिगे मा शौक दस्तम कि अखबार टीवी या रेडियो भी जगह बाशुम जी जी मगर इत्तफाकन बजमा द टेलीग्राफ ऑफिस द पीटीसीएल इनमी जिमन 26-27 साल बाद मा जिंज का वीएसएस किफ्ता रिटायर हुदो मज रिटायरमेंट बाद के सब इनमी द लमदार रोड एक दुकानी बकौल शमो की जाय नमाज और तस्बीह इम प्लेन न बुद मुतर बरी टाइम पासी हां एक टाइम पासी ठिकाना बाशाला कि इस खबर बाशा नसीम जावेद साहब कुजा मिलाओ मुशम का पालवी जामा मामिया कैसा ना दिगे इनमी दिगे मने अदबी सरगर्मियां हजारगी एकेडमी मो चिकदी लॉन्च कदी हजारगी एकेडमी खुदा बियामुज इल्ताफ जाफरी बिसार रूह रवान अजीबुद मुबारक साबिर की गया सैना दिगे भी तो दोस्ता बस पसिन के से मोहसिन चंगेजी जना तालिब हुसैन तालिब जना मुस्तफा शाहिद जना अली बाबा ताज जना इना कसा या अदबी सरगर्मी अगर मोबगी की फर्ज को दमने कोयटा अगर एगो चीज की सरगर्मियां शुरू शुदा तो गुफ्ता में इतनी अज अदबी शुना अजी मुशायरा शुना अजी फर्ज को ड्रामा शुना मौसीकी शुना अता एनी हजारा स्टूडेंट फेडरेशन व मी दोस्ताय हजारा स्टूडेंट फेडरेशन दमी बाबत दमने कोयटा बिस्यार ज्यादा तारीख आजरा अगर वो बुगी एक सुनहरा दौरी आजरा दमने कोयटा तेर शुदा की फर्ज को हुकूमत पाकिस्तान मो शुक्रिया शदा मनी इतर ममलिकत की ईगो कदरन न ज़दा फर्ज को अभी तक की मो नाम याजरा रहा कोई चमेगरी मिस्ली तंजीम नस्ल हजारा आल हजारा फुटबॉल क्लब आल हजारा बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी हजारा हजारा दिगे ये कि हजारगी एकेडमी इनाले दमने पाकिस्तान कदर जी खूब ममलिकत सा बरे अजू मर्दुमाई रेजा की अक़वाम रेजा की उनामी तन की दनाम खू पॉलिटिक्स कना अदबी सरगर्मियां कना फरहंगी सरगर्मियां कना इनाली चीज तो द ईरान द अफगानिस्तान तूने मी इम्कान इज नदर तू फर्स्ट की अग्री साला बुरकनी एगो स्टेज शो कनी एगो दनाम याजरत एगो एकेडमी जोर कनी एगो पॉलिटिकल पार्टी जोर कनी एगो फरहंगी या कल्चरल तो एक्टिविटी कनी ये इम्कान नदर देखिए तारीख हाजर अगर वो सेल कनी फर्ज को दमने दौर की जबर अब्दुर्रहमान रा कि हजारा द अजदा सदु अश्तादु चार था नवदु से रमीद चंद साल की ना शिकस्त खोर्दन बिसार तादाद हाजरा के जुंजी महाजिर सुदन तरफ ईरान राफ तरफ रूस राफ तैमूर खानो फेनी माजरा बदे किताब बड़ी तारीख हाजर लिखे गया दिगा द पाकिस्तान द उटे ब्रिटिश ये चीबु द इंडिया बुत की दई तरफ हमा दिना था दिल्ली राफ द गुजा दिगा इना ति परक शुद बारल अजू बात की अमु आजरा की भले पाए खेस्ता शुद व शिनाख्त खुर बरकरार रेश्त वो अमी तर मने ताराफ द जनरल मुसावरी तर पोस्टा गिरफ्त मने पॉलिटिक्स समादक दिगनाला मा खुदमो की मने पॉलिटिक्स तुम कदी सरदार अख्तर जान मेंगल कद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मा जिल्ली इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी सुमान पेशरू ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बुदुम दिगा ये की द मने कोयटा बलूचिस्तान खुसूसन ये गुतर सरजमीन से की मर्दुम खेज दिगा जी बर्दाश्त बिरादरी एक तारीखी बिरादरी है दमने शार कोयटा हाल दही पसिन नमी चंद दा 15 साल की जे आजारा खुशी शुरू शुद हालात खराब शुद एक नजर लगी तक कि मो गुफ्ता में इतनी अजबाजी पॉलिसी आम सही जोड़ना शुद्ध मने जी नतीजे जुम बुदा की इंजी कम अमन अमान खराब असा मगर कोयटा अमन अमान ची दमने पूरा दुनिया मने पूरा पाकिस्तान व एशिया इन द टॉप बुदक दिया कि जी वो कदर बरादरी मने बलोच पश्तून हजारा व दिगर सेटलर्स बिरादरा की बुदन बिस्यार खूब बरादरी बिस्यार खूब दोस्ती गिनाल मोरा की कोयटा शिनाख्त दा मोरा अमी कोयटा बलूचिस्तान का समोरा आओ दा मोरा कटक दा मोरा तालीम हमजे जमो हासिल करे दिगा ये की ई
بسیار گولدن چیز بوده که ما تیر کردی آقای کاظم ماत्र بگم ما برای زندگی خو قدر مطمئن و قدر فخر محسوس کنم که ما د زندگی زما ارمان نمونده کردم مگر پورا نشد نه تی وی رادیو استیج دراما موسیقی از هر شوق داشتی اگه تر سرزمین است که دی سرزمین تو رای تو اگر تو ټیلنٹ داشته باشی کس روک نمونه نه بالکل نمونه او تر کې د افغانستان اگر مو حاضر بگیری بسیار डिप्रेस्ड است بسیار د زیری عالم اگر مو بگیری حاضر د افغانستان چی حاله درو زمینای چې گرفتار رہی د بامیان درو د کاولن تو خو د جاغوری تو خو د قرباخ تو خو همزینی مهاجرین کې درو بور کې درې د افغانستان کې رہی مونږ اینار ته گجا آباد مونږ پښتون مهاجرین د خودون چې مبرد سرزمینی ازرګور درو آباد کې درې ازرګور زونی درو بے دخل کې درې اینال فرض کمی چې مهاجرین ازرګ کې بور نه د افغانستان کې مولا یقین کو نه جای نه درن آقای کاظم اینا ته گجا بورنونجی مجھے تا لبی روڈ لبی فوتپات لا خاونه میتنه د کابل توخ در خانای ازرګور درو چپک درې د مزار توخ درو چپک درې د اصل سرزمینی ازارا کیسا زارجات خود افغانستان کیسا د منی زو ازرا یقین کو حق زندگی نه دره دیگه تا دور کی پښتون بادشاہاب د عبدالرحمن او بعد زو دیگه کې مادن لیکن پښتون طالبان هم د اینو سخت متعصب چیا گروه استنینا یقین کو اینا فرض کو کفری فتوا میدنینا شمالی اتحاد والا چې فارسی زبان ارینا متعصب استن پښتور د زورینا امپوز منبري مردم دیگه قدی اینال تو منی سوشل میډیا مینر نه دیگه د بامیان د ایکونی جگہ چی آله کوچی امور اندر سرزمینای ازرګور د زور گرفتار رہی ونار بے دخل کړه رہی د جایزو کا سلمی مهاجرین مبرازین اگر آسرا نہ زمین خالی باشا پروگرام کا کہ بھائی امیر کیسا باید آباد شونه دی نه حضرت کجا مور حضرت کای زمین در بنه کوبندا اینا اصل دشت زمینا کی بودک فرض کو قندار بودک شاجوی بودک فرض کو طرفای ناور بودک جاغوری بود بس یہ مد دشت زمینار خود د مشکست ازرگو بعد خو نه تمام گرفت ازرگو خو اینا پسپاش درافت نه له صرف د بنه کوبندا یا د کوبندا تو یقین کته پټی پټی زمینا جوړ بنه دغه نه ما خو رافتم د نو دو شش یک دفعه ما افغانستان رفتم د 2008 9 ما رفتم یک دفعه افغانستان پورا افغانستان ما وزیت کردم سیر و تفریح کړه واپس آمد مجھے حضرت زندگی نظر یقین کو د هیڅ د دور عبدالرحمن کی وہ حضرت حتی د اسکول نه داخله ملاو نه شد حتی اینا کس د بنی سرکاری جاب اینا نمی گرفت اینا را مچیب قرار تاول زی بکدک اینالی ما خمگم کی مرهون ملت نمزی مملکت و نمزی سرزمین کویتا بلوچستان کی یقین کو اینجا که حضرت ما اینال یک غرور یک فخر قومی یک افتخار قومی اگر د دې سوردک نمی مرهون ملت نمزی سرزمین است که مو د اینجا مالی وزمو با کلون ممدا بود د اینجا زاره پنیر با کل ازما عیسی دیگه مو سپاهی فوجی نمبر زندگی بابی مزنا بود اینا تیل گودام دو زمانه اینا بابی مزنا با کل مزنا میشه سب دیگه اینمی سرزمین بسیار خوب پناهگاهی آذر جو شده خدا داد است واقعا هر کس مایا ویلکم مغیره اینا لیه که یک چیز که عموم سیاسی آدمای دور سے سیاسی گپاز دانه دمبور مشنه بعضم ریاست پاکستان اگر دبلی بلوچستان واقعی نه دردی بلوچار محسوس کنه قزنه خطیبی شه اگرای مصلحت را اگرای حل برکنه یار یقین کو امی بلوچستان وری کویتا وری امنی سرزمین وری از معدنی ذخایر مالامال است طلا مالامال است گیس مالامال است تو سمندر بگی مالامال اگر یک برادری د منیز نه ډیولپ شونه نه عوام یقین نینا یقین هم پاکستان خوشحال مشنم بلوچستان خوشحال مشنه هم یک برا این نفرت اگر خاتمه شنه منیز نه سنجیده بیشیا بله مذاکرات میز د بسیار برادری چیزی که حق ازی جور مشا قزور بلا چیز حق ازو جور مشا قزور بلا حال بلوچام دیونه نیک تو بگی مغز نه خراب باشه یار کی تر تندروی مونن یا فرض کوچی مونن به خدای نه دیونه نیه مفهمه بلوچ مردم یار بسیار خوب مردمه سر مویر حکومت پاکستان هم بسیار خوب پاکستان خاص کر بلوچستان مردم مرمو گفت یار تمام چاہے فتنہ فساد مشا لیکن کوئٹہ نه بل وہ ایچی کا با مقصود بھائی تمام اقوام کیسا اونچی رنگ درارا اور ابراہیم والا زندگی منن تمام کیسا نا بلوچ پشتون ہزارہ کی تو عیسائی یک قدر تعداد عیسائی فارسی فارسی کالونی ہے ہندو تو ہندو برادری مندراس چرچ است بنے کوئٹہ کی طرح مت روگو بوتے لٹل ورلڈ سے ایک دنیا ہے یار کوئٹہ کہ منے زی فارسی گرفتہ ہندو گرفتہ چی گرفتہ عیسائی گرفتہ آذرا بلوچ پشتون علی تو تاریخ بلوچستان بے خانیہ رہی کوئٹہ کا 6000 سال پیش
تهذيبون غير تقاس تو سبت سنه كتاب شبيه خان كويتا منيش ذكر شيء كزمني سيرنا وتلو نوادرات کی بوشود از نال کی بوشود از علاقه کی بوشود پالوتکا صحیح نامزوماز کدام جای مغوره یار هنال نامزو زين بوشود شش 7000 د دنیا قدیم ترین نوادرات دمی جسد نزدیک نان دیگه اینی می بود رومان بخی خراب شد سر رای ترین بند شد رای کوچ के सनाए दिन बंद रस्ता आदम बोर कुछा बोर यार बेशी इतर महसूस नहीं तो ना ये जिम्मेदारी रियासत सा की संजीदा बिल्कुल बायत संजीदा तो वो द खलूस द संजीदगी बायत बिशिया द मने व द टेबल टॉक ये मसला हल मुशायर खुदम मसले द दुनिया के हल नशता की मसला हल नशता फाहमी इंडिया लिए मने जी खलूस बाशा दिगा आगाई काजिम टाकशो شما که دراز نشنه و دیگه تا ناظرین ابو قصد دراز گوش نه دیگه شما پرسان کنید از کی आपने कौन सा तीर मारा है कि तालीम बात तो चिकार करी यानी मुख्तसरन तरफ स्पोर्ट्स شما گای نرفته نسیم سر نه स्पोर्ट्स ما وقت कराटे تا ग्रीन बेल्ट मो تا वो टाइम शौकत चंगेजी द तंजीम कराटे याद में दा ما कम कराटे कदम دیگه دا مने دا खाना कैसा बले شما कराटे बाजी شدی باقی از ما بله شما कराटे شروع کردن دیگه کیسا پیش بیلمنت گرفته نه تدیسن ولا مو بس اون سپورتس مو کم कराटे کدی دیگه از بعد کم باکسینگ کدی از بعد دیگه نه دیگه من سپورتس مانم بسیار مهربانی سر تشکر थैंक यू सर تشکر इंशाल्लाह बाज कैसा कचमो मिशने هر وقت خدمت کنیم سر کچمو بله مو انشاءالله کوشش خدا کنه چینل شما کامیاب شونه व्यूवर زیاد پیدا کنی از دوستان ما می ریکویسٹ نو کسای مر گوش نه کاظم صاحب را لایک کنه شیئر کنه और सब्सक्राइब خصوصا करना चैनल अजीरा ताकि हौसला अबू दिखे तू काजिम विला को चैनल खोते द नाम से दिखे लाइक शुदम टाइम از وقت شو वो मो विला काजिम खोते दिखे बिल्कुल बिल्कुल थैंक यू सर वेरी मच सर थैंक यू सर once again sir thank you very much sir okay